बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ अली आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की मेरी वीडियो को टॉपिक जो है 7 सितारों की लॉ के हवाले से। ये ख़ास लॉ है, एक जामिउल जामिया लॉ है जो 7 सितारों की क़ुव्वत व ताकत की हामिल लॉ है। आमतौर पे जो लॉ तैयार की जाती है वो किसी ख़ास सियारे के लिए, जैसे लोहे शम्स तैयार की जाती है सहर जादू बंदिश के ख़ात्मे के लिए, इज़्ज़त दौलत शोहरत तरक्की कामयाबी के लिए। इसी तरीके से लोहे मुश्तरी जो है माल दौलत के लिए, अच्छी जॉब के लिए, अच्छे बिज़नेस के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, खुशबख्ती के लिए, खुशकिस्मती के लिए और हर काम में आसानी और फ़तह के लिए तैयार की जाती है। इसी तरीके से लोहे अतारत जो है वो सफ़र में कामयाबी के लिए, तालीमी तौर पर कामयाबी के लिए, हर जहनी दिमागी सलाहियतों में इजाफ़े के लिए तैयार की जाती है। लोहे ज़ोहरा जो है वो शादी का सियारा है, तो सियारा ज़ोहरा की ये लॉ जो है शादी में आसानी के लिए, रिश्ते शादी की बंदिश के ख़ात्मे के लिए, अज़वाजी सुख के लिए, मियाँ बीवी में आपस में लड़ाई झगड़ा कोई इख्तलाफात हैं तो उसके ख़ात्मे के लिए और घरेलू नचाकी ख़ात्मे के लिए, हुबर तस्खीर के लिए तैयारी। इसी तरीके से लोहे मरीख जो है क़ुव्वत मर्दाना के में इजाफ़े के लिए, इसके अलावा बीमारियों में शिफा के लिए तैयार की जाती है। लोहे कमर जो है ज़हनी दिमागी असाबी मसाइल के हल के लिए, और लोहे ज़ोहल जो है सितारों की गर्दिश के ख़ात्मे के लिए, ख़ास तौर पर साढ़छती के ख़ात्मे के लिए तैयार की जाती है। और ये 7 लोहें जो हैं मुख्तलिफ़ मकासद के लिए तैयार की जाती हैं। लेकिन ये जो 7 सितारों की लॉ है, ये समझ लीजिए कि इन 7 सितारों की जो ताकत है ये एक लॉ के अंदर समो दी गई है। यानी ये 7 सितारों की जो लॉ हम बनाते हैं इसको इकट्ठा एक ही लॉ में बना दिया गया है। यानी अब इन 7 लोहों की ताकत जो है वो एक लॉ के अंदर आ गई। तो ये इस लिहाज से बहुत ही मुनफरिद और बहुत ही नायाब और बहुत ही ताकतवर और बहुत ही पुर असर लॉ है। और ये 7 सितारों की नहुसत के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों की गर्दिश के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों की नहुसत के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों की रुजत के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों के मनफी असरात के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों की गर्दिशी असरात के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों के रेटिगुलेशन ऑफ प्लानट के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों के बद असरात के ख़ात्मे के लिए, 7 सितारों की नेगेटिविटी को ख़त्म करने के लिए ये एक बहुत ही मौसर और बहुत ही जामे और जामिया और बहुत ही बेहतरीन लॉ है। और इस लोहे मुबारक के असरात ऐसे हैं कि अगर आप किसी वजह से सितारों की गर्दिश का शिकार हैं, सितारों की नहुसत का शिकार हैं, सितारों की रुजत का शिकार है, सितारों की बंदिश का शिकार हैं, सितारों के बद असरात का शिकार है, सितारों की कमज़ोरी का शिकार हैं, तो आपके लिए ये लोहे मुबारक बहुत बेहतरीन रेमेडी का काम करती है। इस लॉ को बनाने के लिए सबसे पहले तो ये है कि मुख्तलिफ़ अस्माउल हुस्ना जो हैं वो जो इससे मुतल्लिक़ा हैं वो सबसे पहले लिखे जाते हैं। जो या फ़ताह या रज़ाक़, ये जो है सियारा ज़ोहल से मुतल्लिक़ा अस्माउल हुस्ना है, या कबीर या मुतआल, या सियारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ा, या हय्यु या क़य्यूम शम्स से मुतल्लिक़ा, या रहमान या रहीम कमर से मुतल्लिक़ा है, या अली या अज़ीम ये अतारत से मुतल्लिक़ा, और या काफ़ी या गनी, और ये जो है ज़ोहरा से मुतल्लिक़ा, और या मालिकुल कुद्दूस जो है ये मरीख से मुतल्लिक़ा जो है वो अस्माउल हुस्ना है। उसके बाद जो है सबसे पहले जो है इसको गोल्डन मेटल पे तैयार किया जाता है, धात पे तैयार किया जाता है। जैसे ये खुदाई करके इसको तैयार किया जाता है। देखा गया कि अक्सर ठप्पे वाली लोहें भी लोग बनवाते हैं, और ठप्पे वाली लोहों का असरात बिल्कुल नहीं होते, बल्कि 0/0 उसके असरात हैं। जिन लोगों ने किसी मुख्तलिफ़ जगहों से बनवाई हैं उन लोगों को कोई असरात हासिल नहीं हुए। उसकी वजह ये है कि ठप्पा जो है बुनियादी तौर पर एक डाई होती है, एक मशीन के ऊपर एक डाई बना दी जाती है, और वो आंखें बंद करके हर बंदे के लिए एक ही जैसी लॉ बनती जाती है। और वो उभरे हुए अल्फाज बात का होते हैं, बात का गहरे अल्फाज भी होते हैं, लेकिन वो उसमें ना तो कोई चाल को देखा जाता है, ना कोई लाज़िमात नक्श तैयार की को देखा जाता है, ना रजालुल गैब को उसमें देखा जाता है, ना ही उसमें हिसार किया जाता है, ना ही नक्श को चाल के मुताबिक पूरा किया जाता है, बल्कि बस एक ही ठप्पे के अंदर जो है वो लॉ बन जाती है। ऐसी ठप्पे वाली लॉ जो है असर नहीं करती। बुनियादी तौर पे जब तक खुदाई करके लॉ ना बनाई जाए उसका फ़ायदा नहीं होता। तो हम प्रॉपर खुदाई करके लॉ बनाते हैं, गोल्डन मेटल के ऊपर तैयार करते हैं। दूसरी तरफ जो है मुख्तलिफ़ इनकी जो इससे मुतल्लिक़ा तिस्मात हैं वो भी कुंदा किए जाते हैं गोल्डन मेटल पे। गोल्डन मेटल ये है कि ये ख़ास लॉ है, मेटल है जो सितारों से मुताबिकत रखती है, और सितारों की जब ये अमल तैयार किया जाता है तो इस पर बहुत भरपूर और पावरफुल असरात आते हैं। अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं तो अपना नाम, वालदा का नाम, तारीख़ पैदाइश और एक सवाल जो पूछना चाहते हैं वॉइस कर दें हमें। इसके अलावा अगर आप अपना लकी स्टोन के मुतालिक जानना चाहते हैं
ہمیں ڈیٹیل بھیج دیں، ہم آپ کو ایک اپنے آپ کے لکی اسٹون کے متعلق گائیڈ کر دیں گے کہ کون سا پتھر آپ کے لیے بہتر ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لو بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوہے شمس، لوہے مشتری، لوہے طارت، لوہے زورا، لوہے مریخ، لوہے قمر، لوہے زول یا لوہے بندھن، لوہے شادی، لوہے سفر وسیلہ ظفر بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز پہ آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لو تیار کرنے کے لیے، اس لوہے کو مبارکہ تیار کرنے کے لیے سورہ نجم اور سورہ شمس کے اعداد جو ہیں ان کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور جمع کر دیا جاتا ہے۔ جمع کر کے جو ہے اس کے علاوہ جو ہے اسماء الحسنہ جو ہیں ان کو چاروں طرف لکھا جاتا ہے اور اس سے متعلقہ نام اور والدہ کا نام جو جس کے نام سے لو تیار ہونی اس کے اعداد کو جمع کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو خصوصی مقصد جو ہے وہ اس کو جمع کیا جاتا ہے، اور اس سم کو جمع کرنے کے بعد جو ہے وہ خصوصی طور پر اس کا جو ہے وہ نقشی اعداد جو ہے وہ حاصل کیے جاتے ہیں۔ نقشی اعداد حاصل کرنے کے لیے آپ کو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پراپر ایک نقش بنانے کا ایک ضابطۂ کار ہے، اس کے مطابق کچھ اعداد کو منفی کیا جاتا ہے اور کچھ کو تقسیم کیا جاتا ہے، پھر جا کے نقشی اعداد جو ہیں وہ حاصل ہوتے ہیں، اور یہ نقشی اعداد جو ہیں 16 خانے کا مربع نقش جو ہے اس میں تیار کیا جاتا ہے ترتیب سے، یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16، یعنی 16 خانے کا نقش جو ہے اس طریقے سے ترتیب سے اس میں پر کیا جاتا ہے۔ میٹل کے اوپر بھی اسی طریقے سے کھدائی کی جاتی ہے، جبکہ ٹھپے والی لو میں کھدائی نہیں کی جاتی، اس میں صرف ٹھپا کٹھا لگ جاتا ہے، اس میں چال کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہوتا۔ تو یہ پراپر اس طریقے سے اس پہ کھدائی کی جاتی ہے اور پراپر نیک ساعتوں کے اندر جو ہے یہ عمل تیار کیا جاتا ہے۔ اب جیسے کہ اب اچھا وقت چل رہا ہے، یہاں چاند چڑھ چکا ہے، اس میں بہت اچھا وقت ہے، اس دوران یہ لو جو ہے خاص طور پر وہ لوگ جو ستاروں کی گردش کا شکار ہیں، ستاروں کی نحوست کا شکار ہیں، ستاروں کی بندش کا شکار ہیں، ستاروں کی رجت کا شکار ہے، ستاروں کی نیگیٹیوٹی کا شکار ہے، رجت سے ارگان اور نیگیٹیوٹی اور پلانٹس کا شکار ہے، ان سب کے لیے یہ بہت ہی طاقتور لو ہے۔ دوسری سائڈ پہ جو ہے اس سے متعلقہ جو ساتوں ستاروں کے طلسمات ہیں، اس سے متعلقہ اسماء الحسنہ جو ہیں وہ بھی کندہ کیے جاتے ہیں، یہاں جیسے فرسٹ ٹائم کر دیے گئے ہیں، دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ اس سے متعلقہ مقلات کو جو ہے وہ کندہ کیا جائے گا۔ اس سے متعلقہ جو ہے خاتم بھی آپ اس میں جگہ دیکھ کے آپ اس کو کندہ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے نام اور والدہ کا نام جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ بھی کندہ کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے یہ لوہے مبارکہ جو ہے یعنی جب یہ تیار کی جاتی ہے تو اس میں دیگر چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ نے بخورات سے ارگان کا استعمال کرنا ہے، اس سے متعلقہ صدقات دینے ہیں، متعلقہ پڑھائی کرنی ہے، اپنا حصار کر کے بیٹھنا ہے، کیونکہ اگر آپ حصار نہیں کریں گے تو لوہوں کے اثرات جو ہیں وہ منفی ہو سکتے ہیں، بلکہ رجت ہو سکتی ہے۔ تو یہ لوہے مبارکہ جو ہے یہ ہر قسم کی نحوست و گردش کے خاتمے کے لیے، اور ستاروں کی نحوست و گردش کا جو لوگ شکار ہے جس کی وجہ سے ان کا کاروبار روزگار بند ہے، جن کی شادی کے رشتے کے مسائل چل رہے ہیں، سفر میں ناکامی آ رہی ہے، گھریلو ازدواجی سکھ جو ہے وہ حاصل نہیں ہو پا رہا، اس کے علاوہ مقدمات کا مسئلہ ہے، دشمن کے جو ہے وہ دشمن پہ آپ فتح حاصل کرنا چاہتے ہیں، تسخیر و حب چاہتے ہیں، سحر جادو بندش کے مسائل ہیں، ان سب مسائل کے حل کے لیے جو ہے یہ ایک بہت ہی طاقتور اور ایک بہت ہی مؤثر اور بہت ہی جامع الجامعہ جو ہے وہ لو اس کو کہیں تو بھیجا نہ ہوگا۔ اگر آپ یہ لو بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبرز اسکرین پہ دیے گئے ہیں، ہمارے نمبرز پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ جو ہیں ہمارے یوٹیوب چینل پہ جا کے جو ہے وہ کمنٹس کے اندر جو ہے وہ انکوائریز کر رہے ہوتے ہیں یا اس متعلق پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ کوئی پوچھنا چاہتے ہیں، معلومات لینا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں، وہاں آپ ہمارے اچھے کمنٹس دیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، لیکن وہاں ہمارے لیے جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے، اس کے لیے بہتر ہے کہ آپ ہمارے سے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں گے تو ہم آپ کو زیادہ بہتر طور پہ گائیڈ کر سکیں گے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے، کامیابیاں، ترقیاں، خوشحالیاں، برکتیں، رحمتیں عطا فرمائے، مسائل مشکلات حل فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔